अस्सलामुअलैकुम 1 पॉइंट न्यूज के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं नाइला भट्टी। पाकपतन थाना चकबेदी के हदूद चक नंबर 22 एसपी में बच्चों को पकड़ने वाले गिरोह के 2 मुलजिमान गिरफ्तार। पाकपतन थाना चकबेदी के हदूद चक नंबर 22 एसपी 2 नामालूम अफराद 5 साल के बच्चे को अगवा करके फरार हो रहे थे। अचानक गाँव वालों लोगों ने देख लिया। गाँव वालों की अचानक नजर पड़ने पर बच्चों को पकड़ने वाला गिरोह फरार होने लगा, लेकिन गाँव वालों ने उनके खिलाफ घेराव करके उनको हिरासत में ले लिया और बच्चे को बाजियाब करवाया। गांव वालों ने अगवाकार गिरोह की खूब दुर्गत बनाई। थाना चकबेदी पुलिस मौका पर पहुंचकर दोनों मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए और उनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर दिया है। मर्दान में रीजनल स्पोर्ट्स के ज़रिए तमाम खुसूसी अफराद के लिए 2 रोज़ा स्पोर्ट्स गाला भरपूर अंदाज में जारी है। इस इवेंट में डेफ बैडमिंटन, व्हील चेयर क्रिकेट और व्हील चेयर बास्केटबॉल जैसे मुकाबले शामिल किए गए हैं। तफसीलात जानते हैं मंजूर हुसैन से। जी मंजूर, बताइएगा। जी बिल्कुल, रीजनल स्पोर्ट्स मर्दान की जानिब से जो माशरे के खुसूसी अफराद हैं उनके लिए 2 रोज़ा स्पोर्ट्स गाला का इनेकाद किया गया है और जो एडिशनल डिप्टी कमिश्नर है उन्होंने बाकायदा तौर पर फीता काट कर आज इनका इफ्तिताह कर दिया है। इसमें जो है तकरीबन 60 के करीब जो खुसूसी अफराद है, जिसमें डिफ अफराद है और साथ में व्हील चेयर अफराद है, वो शामिल है। व्हील चेयर क्रिकेट है, व्हील चेयर बास्केटबॉल है और उसमें जो डिफ बैडमिंटन है वो शामिल है। खिलाड़ी हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। जी बताइएगा। जी, ये बहुत खुशाइंद बात है कि स्पेशल पर्सन के लिए मर्दान में एक्सपोर्ट गाला मुनक्किद किया, जिसमें हमारा अपना सलाहियत हम लोगों को दिखाते हैं, लेकिन बदकिस्मती की वजह से हमारा फंड बहुत ज़्यादा कम है। हम अपने गवर्नमेंट से ये दरख्वास्त करते हैं कि आइंदा इस फंड को आप मज़ीद ज़्यादा करें कि हमारे सैकड़ों के तादाद में बहन भाइयाँ अब भी घरों में मौजूद है कि उसके लिए यहाँ अरेंजमेंट नहीं हुआ, इतना फैसिलिटी नहीं थी कि हम इनको भी घरों से निकाल कर यहाँ जो खेल कूद हम कर रहे हैं इनका मुजाहरा देख सके और आने वाले वक्त में इनको भी यही सलाहियत हासिल हो, वो भी हमारे साथ खेल सके। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि जो खुसूसी अफराद है उनकी सलाहियतों को उभरने के लिए ये इवेंट जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन उन्होंने मुतालबा किया है कि हमारे बहुत से जवान हैं, बहुत से जो फीमेल हैं वो घरों में हैं और खुसूसी अफराद हैं, उनका कहना है कि उनके लिए भी यहाँ पे एक स्पोर्ट्स गाला का इनेकाद की जाए। जी, जैकबाबाद में पुलिस ने अहम कार्रवाई करते हुए 10 लाख रुपए इनाम याफ्ता खतरनाक डाकू अल्लाडीनो झकरानी को गिरफ्तार करने का दावा किया है। एसएसपी कैप्टन रिटायर्ड फैजान अली के मुताबिक मुलजिम को खुफिया इत्तला पर कार्रवाई के दौरान हिरासत में लिया गया, जबकि उसके कब्जे से असलहा भी बरामद कर लिया गया। पुलिस का कहना है कि मुलजिम मुख्तलिफ संगीन जुराइम में मतलूब था और उसकी गिरफ्तारी इलाके में अमन व अमान के कयाम के लिए अहम पेशरफ्त है। मजीद तफ्तीश जारी है। एसएसपी जैकबाबाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आइए देखते हैं। जितने भी मीडिया के दोस्त आए इनका बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ आने के लिए शॉर्ट नोटिस पे। और आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये बेसिकली एक हमारी कल के 20 अप्रैल की एक कार्रवाई है जिसको ऑन ग्राउंड जो है वो एसएचओ सिटी ने लीड किया और सुपरवाइज जो है वो डीएसपी सिटी पवर साहब ने इसको लीड किया, जिसमें हमने एक क्रिमिनल जिसका नाम है अल्लाडीनो उर्फ मंजू, जो बाप का नाम है मियाँ दाद और रोजनानी जखरानी है और ये विलेज मियाँ दाद जखरानी का रहने वाला है, इसको गिरफ्तार किया। गिरफ्तारी के दौरान इससे एक टीटी पिस्टल 30 बोर 5 राउंड्स के साथ मिला और इसके साथ 500 रुपये भी रिकवरी में शामिल हुए, जिसकी एफआईआर पुलिस स्टेशन सिटी थाने में अंडर द सेक्शन ऑफ 23(1)A आर्म्स एक्ट में हमने रजिस्टर की। इसमें एक अहम चीज़ आपको बताने का मकसद ये था कि अगर होम डिपार्टमेंट का आप नोटिफिकेशन देखें तो सीरियल नंबर 95 पे जो है ये एक नोटिफाइड क्रिमिनल है जिसके सर की कीमत होम डिपार्टमेंट ने 10 लाख रुपए 1 मिलियन रखी गई थी। और इसके अगर क्रिमिनल रिकॉर्ड को अगर आप चेक करें तो तकरीबन इसके ऊपर जो है वो 13 एफआईआर जो है ना वो रजिस्टर हो चुकी हैं और अगर आप इस एफआईआर को रजिस्टर करेंगे तो टोटल 14 एफआईआर हैं जो इसके खिलाफ रजिस्टर हुई हैं, जिसमें से 8 एफआईआर जो हैं वो डिस्ट्रिक्ट जैकबाबाद की हैं, जिसमें आपके मेन थाने मोहम्मदपुर ओडो, दोदापुर सिटी, ये इलाके ये हमारे पुलिस स्टेशन शामिल हैं। और अगर आप शिकारपुर की बात करेंगे तो शिकारपुर में बेसिकली नबी शाह जो है वो और गुलाम शाह के जो इलाके जो पुलिस स्टेशन हैं यहाँ पे इसके खिलाफ केस रजिस्टर है। एक केस इक़दाम कत्ल का वो डिस्ट्रिक्ट कुरंगी कराची में भी इसके खिलाफ रजिस्टर्ड है। और जो अगर आप सीआरओ को देखें तो जो भी आपको डेटा मिलेगा ज़्यादातर कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती, हाउस ट्रेसपास
اور پریپریشن فار ڈکیتی، اس طرح کے جو FIRs ہیں وہ اس کے اوپر رجسٹرڈ ہیں، اور یہ ابھی آپ کے سامنے ہم دکھا رہے ہیں. اور الحمدللہ یہ ڈسٹرکٹ جیکب آباد کی نوٹیفائڈ کرمنلز کے حوالے سے پہلی کارروائی ہے، اور انشاءاللہ اس تسلسل کو ہم قائم رکھتے ہوئے اور اس میں جو ہے مزید گرفتاریاں ہم لوگوں کو کریں گے جو نوٹیفائڈ کرمنلز ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آخری میسج میں اس لیا کرور لال عیسن ریلوے فاٹک لیا روڈ کے قریب موٹر سائیکل اور کیری ڈبہ میں تصادم، 5 افراد زخمی. کیری ڈبہ کرور سے بچوں کو لے کر لیا جا رہا تھا. لنک روڈ سے مین سڑک پر اچانک موٹر سائیکل سامنے آ گیا جس کے باعث حادثہ پیش آیا. راولپنڈی اور گردنواں میں جاری ترقیاتی کام شہریوں کے لیے سہولت کے بجائے زحمت بن گئے. ترقیاتی منصوبوں کی سست روی نے عوام کا جینا محال کر دیا ہے. راولپنڈی کے گلی محلوں اور خاص طور پر مین شاہراہوں پر سڑکوں اور سیوریج لائنوں کو توڑ کر ادھورا چھوڑ دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے نہ صرف ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے بلکہ مٹی اور دھول کے بادلوں نے شہریوں کو مختلف بیماریوں میں مبتلا کر دیا ہے. ننکانہ صاحب میں بچے کی پریمیئر لیگ سیزن 2 کا آغاز ہو گیا. افتتاحی تقریب میں کھلاڑیوں، آفیشلز اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت. افتتاحی میچ میں بچے کی گلیڈیٹرز کی شاندار فتح. بچے کی پریمیئر لیگ سیزن 2 کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب میں ٹورنامنٹ میں حصہ لینے والی 8 ٹیموں کے کھلاڑیوں، آفیشلز، مقامی سیاسی و سماجی شخصیات اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. تقریب کے دوران ٹورنامنٹ کی ونر ٹرافی کی رونمائی کی گئی. تھانہ سید پور کی حدود میں پولیس کی بڑی کارروائی. SHO عبداللہ صادق کی قیادت میں سلطان پور جنگل نزد بستی بدھوانی میں جوئے کے اڈے پر کامیاب چھاپا. پولیس نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے جوئے کے اڈے پر دھاوا بولا، جہاں سے 4 ملزمان کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا گیا. پولیس کے مطابق گرفتار افراد کے قبضے سے جوئے میں استعمال ہونے والا سامان بھی برآمد کر لیا گیا. اسسٹنٹ کمشنر نوشیرہ محترمہ سمینہ بشیر نے آج تحصیل نوشیرہ کے گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول سبرال کا اچانک دورہ کیا، جہاں انہوں نے اسکول کے تعلیمی انتظامی اور حفاظتی امور کا تفصیلی جائزہ لیا. دورے کے دوران انہوں نے رجسٹر اور ڈائری کی باقاعدہ جانچ پڑتال کی اور صفائی ستھرائی کے انتظامات کو تسلی بخش قرار دیا. انہوں نے اسکول کے مرکزی دروازے کے باہر زیبرا کراسنگ کا بھی معائنہ کیا تاکہ طلبہ کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے. اس موقع پر AEO ملک شبیر احمد اوان بھی ان کے ہمراہ موجود تھے. بریکنگ نیوز کراچی. شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا الیاس رضوی اشرفی صاحب کی نماز جنازہ مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمان صاحب کی امامت میں ادا کر دی گئی. استاد العلماء مفتی الیاس رضوی اشرفی صاحب کی نماز جنازہ صبح 11 بجے محمدی گراؤنڈ نزد خاص منڈی میں ادا کر دی گئی. نماز جنازہ میں مفتیان کرام، جید علماء کرام، سیاسی و سماجی شخصیات اور عوامی اہل سنت کی بڑی تعداد نے شرکت کی. رینالہ خورد وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کی طرف سے 7 ارب 30 کروڑ کے ترقیاتی کاموں کا پیکج رینالہ خورد کو دیا گیا، جس کا گزشتہ دنوں مقامی MPA چودھری جاوید علاء الدین اور MNA ندیم عباس روبیرہ نے افتتاح کیا تھا، جس پہ ترقیاتی کاموں کا نواحی علاقے اعظم ٹاؤن سے عملی طور پر آغاز کر دیا گیا ہے. اسی پر مزید بات کرتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے تحصیل رپورٹر 1 پوائنٹ نیوز ساجد حسین چودھری سے، جن کے ساتھ موجود ہیں سینئر رہنما تحصیل صدر پاکستان مسلم لیگ نون ملک حفیظ اوان. رینالہ خورد میں چند دن قبل اس کی ترقیاتی کاموں کے لیے 7 ارب 30 کروڑ کے زائد کے کاموں کا اعلان ہوا. اس وقت میرے ساتھ موجود ہے تحصیل کے صدر پریزیڈنٹ پاکستان مسلم لیگ نون سینئر رہنما ملک حفیظ اوان صاحب. ان سے بات کریں گے اور جانیں گے کہ ان منصوبوں کے حوالے سے کیا معلومات ہیں، یہ کہاں سے شروع ہو رہے ہیں اور ان کا اختتام کب ہوگا اور شفافیت کے حوالے سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فنڈ اللہ تعالیٰ کی بہت مہربانی ہے. ہمارے MNA اور ہمارے MPA جناب چودھری جاوید علاء الدین صاحب اور باقی سارے دوست اور میاں نواز شریف کی دختر ہماری بہن مریم صاحبہ کا ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، جنہوں نے وہ رینالہ کے لیے ہمیں اتنی بہت بڑی رقم دی. اور میرا اپنا ذاتی خیال بھی ہے کہ ہمارا سٹی جو ہے بلدیہ کے ایریا، اس میں یہ پیسے لگیں گے. یہ گاؤں وغیرہ کے لیے نہیں ہے، یہ سٹی کے لیے ہیں. اور یہ جو پیسے ہیں یہ ہمارے MNA اور MPA کی
सारा मुश्तरका है पैसे, और ये उनकी निगरानी में लगेंगे। ये जो कोई कह रहे हैं कि पैसे खाए जाएंगे, ये बिल्कुल नहीं खाए जाएंगे, और ये एक पाई लगेगी। अब ये शुरू हो रहा है आजम टाउन की आबादी, पुरानी आबादियों में से, और ये जब शुरू होकर ये जाएगा पाए तकमील तक, जब तक मुकम्मल नहीं हो तब तक जारी रहेगा। उम्मीद है कि ये पैसे इसी जगहों पे लगेंगे। यकीन से मैं कह रहा हूं कि इंशाल्लाह ये पाए तकमील जाएगा, और इसमें कोई रद्दोबदल नहीं होगी, ना इसकी रुकावट होगी, और इंशाल्लाह हम किसी पे, ये हमारे को वोटर हैं या नहीं है, इसमें कोई ऐसी तकसीम नहीं होगी। ये हर गली, हर मोहल्ला, रेनाला को कोई ऐसी जगह नहीं रह जाएगी कि इंशाल्लाह जितने ये पैसे आ गए हैं, अब हमें एमपीए से या एमएनए से पैसे दोबारा सिटी के लिए नहीं लेने पड़ेंगे। ये इंशाल्लाह ये 5 साल ये पैसे जो हैं यही काम देते रहेंगे। अब जो पैसे दोबारा आएंगे वो हमारे जो देहात हैं साइडों पे, वहां लगेंगे, और इंशाल्लाह ये हमारी तहसील जो है एक पहले भी सोने की चिड़िया है, अब मजीद ये खूबसूरती का नखार करेगी। जी बिल्कुल, जिस तरह मलक हफीज अमान साहब का कहना है कि मकामी एमपीए चौधरी जावेद अलाउद्दीन और एमएनए नदीम अब्बास रबेरा की मुश्तरका कागज से मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ ने ये बहुत बड़ा फंड दिया है, जिसकी शफाफियत का भी ख्याल रखा जाएगा और इसका एक एक पैसा अवाम की फलाह के लिए खर्च होगा। जी